अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम और इनायत के साथ आज के सबक और वीडियो का आगाज़ करते हैं। जिससे कि हमारे देखने वाले व्यूवर्स को मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुरान मजीद का सिपारा जिसका नाम तबारकल्लज़ी है शुरू किया हुआ है, और तबारकल्लज़ी की सूरतुल मुद्दस्सिर का हमने पिछली वीडियो में यहाँ तक यानी आयत नंबर 38 तक पढ़ लिया था। आज हम यहाँ से आगे पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुद्दस्सिर मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इल्ला अस्हाबल यमीन। हमज़ा को लाम से मिलाएंगे। हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम पर तशदीद होने की वजह से थोड़ा सा ठहराव रखेंगे। लाम के बाद अलिफ मद्दा और अलिफ मद्दा के ऊपर छोटी मद होने की वजह से लाम को 3 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। हमज़ा को स्वाद से मिलाएंगे क्योंकि स्वाद साकिन है। स्वाद को मोटा करके पढ़ेंगे और स्वाद में सीटी अदा करेंगे। हा को साफ करके गले से निकालना है। हा पर कड़ा ज़बर होने की वजह से हा को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। बा को आगे लाम साकिन से मिला देंगे। या को बग़ैर खींचे पढ़ना है। मीम को आगे या मद्दा से मिलाना है। या मद्दा होने की वजह से मीम को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। इल्ला अस्हाबल यमीन फी जन्नातिन यतसाअलून। फ़ा को या मद्दा से मिला देंगे। या मद्दा होने की वजह से फ़ा को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। जीम को नून से मिलाना है गुन्ने के साथ। नून पर कड़ा ज़बर होने की वजह से नून को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। इस ता को या से मिला देंगे गुन्ने के साथ। ता के नीचे 2 ज़ेर होने की वजह से और तनवीन होने की वजह से तनवीन के बाद या आ गई है, लिहाजा अब इस ता को हम या के साथ मिलाएंगे, इदगाम करेंगे। इदगाम से ये तनवीन ख़त्म हो जाएगी। फ़ी जन्नाति यतसाअलून। या को बग़ैर खींचे पढ़ेंगे। ता को भी बग़ैर खींचे पढ़ना है, बारीक करके पढ़ेंगे। सीन की आवाज़ को यानी सीटी को साफ़ करके अदा करना है। सीन के बाद अलिफ मद्दा और अलिफ मद्दा के ऊपर बड़ी मद होने की वजह से सीन को अब हम 5 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। हमज़ा को बग़ैर खींचे पढ़ना है। लाम को वाऊ मद्दा से मिलाएंगे और लाम को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। फ़ी जन्नाति यतसाअलून अनिल मुजरिमीन। आइन को साफ करके गले से निकालना है। नून को आगे लाम साकिन से मिला देंगे। नून लाम ज़ेर निल। मीम को जीम से मिलाना है क्योंकि जीम साकिन है। जीम पर क़लक़ला किया जाएगा यानी आवाज़ को हिलाएंगे। रा के नीचे ज़ेर होने की वजह से रा को बारीक करके पढ़ेंगे। मीम को आगे या मद्दा से मिला देंगे। या मद्दा होने की वजह से मीम को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। अनिल मुजरिमीन। चलते हैं अगले सफ़े की तरफ। मा सलककुम। मीम के बाद अलिफ मद्दा होने की वजह से मीम को 1 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। अगर ये अलिफ मद्दा ना होता तो फिर हम मीम को बिल्कुल नहीं खींचते। सीन की आवाज़ को यानी सीटी को साफ करके अदा करेंगे। लाम को बग़ैर खींचे पढ़ेंगे।
کاف کو باریک کر کے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرا کاف بھی موجود ہے، دونوں کافوں کو صاف کر کے ادا کرنا ہے بغیر کھینچے۔ پھر اس کاف کو ہم میم ساکن سے ملائیں گے بغیر غننے کے۔ ما سلککم فی سقر، فا کو یا مدہ سے ملا دیں گے، یا مدہ ہونے کی وجہ سے فا کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے، سین میں سیٹی ادا کریں گے، قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، را بھی موٹا پڑھا جائے گا۔ ما سلککم فی سقر قالوا لم نکو، قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، قاف کے بعد الف مدہ ہونے کی وجہ سے قاف کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے، لام کو واو مدہ سے ملانا ہے، واو مدہ ہونے کی وجہ سے لام کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے، اس لام کو میم ساکن سے ملائیں گے بغیر غننے کے، نون کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے، کاف کو باریک کر کے بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ قالوا لم نکو من المصلین، میم کو بغیر کھینچے پڑھیں گے، نون کو لام ساکن سے ملائیں گے، اس میم کو بھی بغیر کھینچے پڑھنا ہے، صاد کو موٹا کر کے صاد کی سیٹی ادا کریں گے، صاد کو آگے لام سے ملا دیں گے جس پر تشدید ہے، تشدید ہونے کی وجہ سے تھوڑا سا ٹھہراؤ رکھیں گے، پھر لام کو آگے یا مدہ سے ملا دیں گے، یا مدہ ہونے کی وجہ سے لام کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے۔ قالوا لم نکو من المصلین، اس آیات کو اگلے صفحے پر پڑھتے ہیں۔ وَلَمْ نَكُ، واو کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے، لام کو میم سے ملائیں گے بغیر غننے کے۔ واو کے ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے ہونٹوں کو بالکل گول کر لینا ہے، دونوں ہونٹیں آپس میں نہ ملیں۔ کاف کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے، نون کو بغیر کھینچے پڑھیں گے، اس نون کے بعد کاف ہے، کاف کو باریک کر کے بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ، نون کو طا سے ملائیں گے کیونکہ طا ساکن ہے، طا کو موٹا کر کے پڑھیں گے اور طا میں قلقلہ کریں گے، عین کو صاف کر کے گلے سے نکالنا ہے، میم کو آگے لام ساکن سے ملا دیں گے، اس میم کو آگے سین سے ملانا ہے جو کہ ساکن ہے اور سین کی سیٹی ادا کریں گے، کاف کو باریک کر کے اور کاف کو آگے یا مدہ سے ملا دیں گے۔ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آج کے سبق اور ویڈیو کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے جو آج پڑھا سنا گیا ہے اپنی بارگاہ رحمت میں قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔